अस्सलाम वालेकुम। अफगान पनाह गज़ीनों के खिलाफ ऑपरेशन तेज हो गया है, क्रैक डाउन जारी है। इस्लामाबाद, रावलपिंडी फोकस है। यहाँ पर बहुत बड़े पैमाने पर इस वक्त क्रैक डाउन जारी है। गुज़िश्ता रोज भी इस्लामाबाद में गिरफ्तारियां हुई थी और अब रावलपिंडी में बहुत बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियां हुई हैं और FIRs भी दर्ज हुई हैं। 74 अफगानी शहरी गिरफ्तार कर लिए गए हैं और इन पर 20 मुकदमा दर्ज किए गए। इसके अलावा 5 ऐसे अफराद जिन्होंने इन अफगान पनाह गज़ीनों का मकान फराहम किए गए थे उनके खिलाफ भी मुकदमा दर्ज कर लिए गए हैं। इसके अलावा मुख्तलिफ अजला में ऑपरेशन बहुत तेजी से जारी है। पंजाब फोकस है और पंजाब में अटक के जिले में तकरीबन पिछले कुछ अरसे के अंदर 44,000 अफगान शहरियों को उनके मुल्क वापस रवाना कर दिया गया है। कोयटा में भी ऑपरेशन तेजी से जारी है और कोयटा में भी सितंबर से लेकर अब तक 35,000 अफगान पनाह गज़ीनों को उनके मुल्क वापस भेजा गया है। जेलों में मौजूद अफगान पनाह गज़ीनों को मुख्तलिफ जो एसोसिएशंस हैं वो कानूनी मदद फराहम कर रही हैं और एक हफ्ते के दौरान तकरीबन 305 अफगान पनाह गज़ीन जो गिरफ्तार हो गए थे, उन पर मुकदमात दर्ज हो गए थे, उनको उनके मुल्क वापस भिजवा दिया गया है। मैं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। पंजाब में फोकस है इस वक्त कि यहां पर कानूनी कार्रवाई की जा रही है अफगान पनाह गज़ीनों के खिलाफ, क्योंकि पाकिस्तान में वार्निंग्स तो बहुत अरसे से दी जा रही थी और मुख्तलिफ सूबे अपने तौर पर पॉलिसीज भी लेकर आ रहे थे, उन पर अमल दरामद भी कर रहे थे, लेकिन पंजाब में पिछले 3-4 दिन से इस पर फोकस बहुत ज़्यादा है। पंजाब की गवर्नमेंट ने बहुत सारे इंपॉर्टेंट फैसले किए, जिनमें यह भी फैसला है कि जायदाद देने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इसके अलावा अफगान पनाह गज़ीनों को वार्निंग दे दी गई थी, पहले ही वो तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से दी गई थी कि वापस चले जाएं। 90,000 से ज़ायद अफगान पनाह गज़ीन पंजाब के अंदर ढूंढे गए थे, तलाश किए गए थे, उनकी लिस्टें बनाई गई थी PR कार्ड होल्डर्स की, जिन्हें अभी तक मुल्क वापस जाना है। इसके अलावा अफगान पनाह गज़ीनों की एक बहुत बड़ी तादाद गैर कानूनी तौर पर भी पाकिस्तान में मौजूद है। तो ये ऑपरेशंस अब जारी हैं, इनमें शिद्दत आ गई है। रावलपिंडी इस्लामाबाद फोकस है। इस्लामाबाद में ऐसे अफगान पनाह गज़ीन मौजूद हैं जो बहुत अरसे से यहाँ रह रहे हैं, 21,000 की तादाद है। अब वो यहाँ से जब निकल रहे हैं तो वो रावलपिंडी के आसपास मुज़ाफ़ात में पनाह लेने पर पनाह ले रहे हैं वो। तो रावलपिंडी अब इस्लामाबाद में गुज़िश्ता रोज़ जैसे ऑपरेशन हुआ था और वहाँ पर मुतअद्दिद लोगों को गिरफ्तार किया गया था, तो आज रावलपिंडी फोकस है। रावलपिंडी के अंदर 74 गैर कानूनी अफगान पनाह गज़ीनों को ट्रेस किया गया और उनको गिरफ्तार किया गया और ना सिर्फ गिरफ्तार करके उनको हिरासती मराकज़ में नहीं भेजा गया, उनके खिलाफ मुकदमात दर्ज हुए। 20 मुकदमात दर्ज किए गए और इनके खिलाफ अब कानूनी कार्रवाई की जा रही है और इनको जो भी कानूनी कार्रवाई के मुताबिक जो सजा दी जाएगी उसके बाद इनको डिटेंशन सेंटर्स और जेल भेजा जाएगा। इसके अलावा 5 ऐसे अफराद के खिलाफ भी मुकदमात दर्ज किए गए हैं जिन्होंने इनको मकान फराहम किए थे। अब बिल्कुल गवर्नमेंट की जानिब से बड़ी क्लियर पॉलिसी आ गई है कि जो भी शख्स किसी भी अफगान पनाह गज़ीन, क्योंकि अफगान पनाह गज़ीन पाकिस्तान के अंदर अब तमाम के तमाम गैर कानूनी हो चुके हैं, सिर्फ वो लोग जिनके पास वैलिड वीज़ा मौजूद है वो पाकिस्तान के अंदर रह सकते हैं। इसके अलावा तमाम अफगान नेशनल्स, खा वो पनाह गज़ीन है या कोई और सूरत में पाकिस्तान के अंदर आए, उनका स्टे गैर कानूनी है। वो जहां भी मिलेंगे उनको गिरफ्तार किया जाएगा और उनको हिरासती मराकज़ या डिटेंशन सेंटर्स में पहुंचाया जाएगा और अगर वो मुज़ाहमत करेंगे तो यकीनन उन पर FIRs भी दर्ज की जाएंगी। तो ये जो 74 अफराद हैं इन पर FIRs दर्ज की गई हैं, 20 FIRs दर्ज की गई हैं। ये सिर्फ रावलपिंडी में नहीं है, रावलपिंडी के मुज़ाफ़ाती इलाके जो हैं जैसे सदर बैरूनी है, इसके अलावा टेक्सला का इलाका है, वाह का इलाका है और इसके अलावा और जो सिविल लाइन्स का इलाका है, मोरगा का इलाका है, नसीराबाद का इलाका है, पीर बदाई का इलाका है, वारिस खान का इलाका है और बनी का इलाका है। यहाँ पर ये छापे मारे गए हैं, यहाँ पे निशानदेही की गई, मुसद्दका इतलात मिली थी कि यहाँ पर अफगान पनाह गज़ीन मौजूद हैं या अफगान नेशनल जो है इलीगल तौर पर यहाँ मौजूद हैं, तो इनके खिलाफ कार्रवाई की गई, गिरफ्तारियाँ की गई, कुछ जगह मुज़ाहमत हुई तो मुज़ाहमत के अगेंस्ट ये जो है FIRs दर्ज की गई हैं और मकान मालिकान जो है जिन्होंने किराए पर दिए थे, क्योंकि उनको बड़ी वाज़ेह हिदायत है, इसके बावजूद उन्होंने मकान दिए तो उन पर FIRs दर्ज की गई। अब गवर्नमेंट की जानिब से पॉलिसी ये आ गई कि आप मकान किराए पर नहीं दे सकते। इसके अलावा जो ऐसी चीज़ें जैसे रिक्शा है, कोई मोटरसाइकिल है, गाड़ियां हैं, आपने रेंट कार को दे रखी हैं, कोई रक्षा आपने, वो भी अब आप इनको नहीं दे सकते। इसके अलावा आप अब किसी अफगान नेशनल को अपने पास मुलाजिम भी नहीं रख सकते। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपके खिलाफ कार्रवाई होगी। कोई भी शख्स अगर अफगान नेशनल को अपने पास मुलाजिम रखता है, उसकी दुकान पर, उसके कारोबार पर, उसके घर में अगर कोई अफगान नेशनल मुलाजिम पाया गया तो मुलाजमत देने वाले को सख्त कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा, उसके खिलाफ FIRs दर्ज होंगी। इसके अलावा जैसे रक्षा आपने दे रखा है, रक्षा आपने खरीद के किसी को चलाने के लिए दे दिया या आपने टैक्सी ले रखी है उसको चलाने के लिए दे दिया या ऐसी कोई और चीज़ आपने को टांगा रेडी
کسی کو چلانے کے لیے دے دی, استعمال کے لیے دے دی, تو اب اگر ایسا کوئی کام کریں گے اور افغان نیشنلز کو اگر آپ دیں گے تو آپ کے خلاف اب شدید کارروائی ہوگی اور آپ کو ایف آئی آر کا سامنا کرنا پڑے گا, جرمانہ سزا آپ کو جو قانون کے مطابق ہوگی اس کا سامنا آپ کو کرنا پڑے گا. اس کے علاوہ جو افغان نیشنلز پاکستان کے اندر مقیم ہے اور ان کے پاس ویزا موجود ہے, اور یا اگر ویزا نہیں اور وہ واپس جانا چاہتے ہیں, تو ان کو خاص طور پر ہدایت کی گئی ہے کہ وہ متعلقہ تھانے جس علاقے کے حدود میں وہ موجود ہیں, تھانے کے حدود میں ان سے رابطہ کریں, ان کو بتائیں کہ ہم اتنی تعداد میں یہاں موجود ہیں, اگر وہ چھاپے سے بچنا چاہتے ہیں, اور اپنا ٹائم فریم دیں کہ جی ہم اس طرح سے ارینجمنٹ کر کے واپس جانا چاہ رہے ہیں, یا آپ ہماری مدد کر دیں ہمارے واپس جانے میں. تو پھر یہ ہوگا کہ گورنمنٹ جو وفاقی ادارے ہوں گے یا صوبائی حکومت ہوگی یا ضلعی انتظامیہ ہوگی, ان کو ڈیٹینشن سینٹرز تک پہنچا دے گی اور ڈیٹینشن سینٹر سے ان کو آگے ان کے ملک بھجوا دیا جائے گا. اب بات کرتے ہیں اٹک کی. اٹک کے اندر جو ہے آپریشن بہت تیزی سے جاری ہے. اٹک ڈسٹرکٹ کے اندر اب تک 27,000 افراد ایسے ہیں جن کو پہلے ڈیٹینشن سینٹرز میں لایا گیا, وہاں حفاظتی مراکز میں وہ آئے اور وہاں سے ان کو واپس بھجوایا گیا, اور اس کے علاوہ 17,000 افراد ایسے ہیں جو خود سے اپنے ذرائع سے اپنے ملک واپس گئے. یعنی کہ پچھلے کچھ عرصے کے اندر 44,000 افراد جو ہیں وہ ضلع اٹک سے واپس افغان شہری جو ہیں افغانستان واپس گئے ہیں. اور یہ ڈیٹینشن سینٹرز میں اب بھی ڈیٹینشن سینٹر موجود ہے. اس ایک ڈیٹینشن سینٹر کے اندر 350 افراد اب بھی پناہ لیے ہوئے ہیں, وہ واپس جانا چاہ رہے ہیں, لیکن ان کا مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت جو کشیدہ صورتحال ہے سرحد پر اور وہاں سے جانا ممکن نہیں ہے, تو وہ وقتی طور پر وہاں رکے ہوئے ہیں. جیسے حالات بہتر ہوں گے تو ان 350 افراد کو بھی واپس بھجوا دیا جائے گا. تو اٹک کے اندر بہت بڑے پیمانے پر آپریشن جاری ہے. 44,000 افراد اب تک جا چکے ہیں اور مزید کی تلاش جاری ہے, کیونکہ اٹک جو ہے کے پی کے ساتھ ملکہ ضلع ہے, اور یہاں پر زیادہ امکان یہ ہے کہ وہاں پر غیر قانونی طور پر بہت بڑی تعداد میں افغان پناہ گزین موجود ہیں. ان کی تلاش کے لیے آپریشن جاری ہے اور یہ آپریشن میں وقت کے ساتھ ساتھ تیزی آتی جا رہی ہے. اس کے علاوہ بات کریں ہم دوسروں صوبوں کی, تو کوئٹہ کے اندر بھی 35,000 افراد کو ریسنٹلی ابھی حالیہ چند ہفتوں کے اندر واپس ان کے ملک بھجوایا گیا, اور اس میں جو آپریشن ہے اس میں تیزی آتی جا رہی ہے. کوئٹہ کے اندر یہ ہے کہ جو وہاں کی ضلعی انتظامیہ ہے ان کے ساتھ جن لوگوں نے تعاون کیا تو ان کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا, ان کو واپس بھجوانے کے لیے ان کو ٹرانسپورٹ کی سہولت بھی فراہم کی گئی, حراستی مراکز میں رکھا گیا, ڈیٹینشن سینٹرز میں رکھا گیا, تو وہاں سے ان کو خود سے ان کے ملک واپس بھجوایا گیا. جیسے چمن بارڈر سے بھجوایا گیا تو اس میں ٹرانسپورٹیشن کے حوالے سے فیسیلیٹیٹ کیا گیا. اس کے علاوہ ضلعی انتظامیہ نے ان لوگوں کو جو افغان پناہ گزین والنٹیرلی واپس جانا چاہ رہے تھے, جو ضلع انتظامیہ سے تعاون کر رہے تھے, ان کو ان کی پراپرٹیز کے بیچنے کے لیے, ان کے مکانات کے بیچنے کے لیے, ان کی دکانیں بیچنے کے لیے, اپنے کاروبار کسی پارٹی کو منتقل کرنے کے لیے پراپر وقت دیا, ان کو فیسیلیٹیٹ کیا. تو اب جیسے جیسے ان کے کاروبار منتقل ہو رہے ہیں, ان کے پراپرٹیز بک رہی ہیں, ان کی دکانیں بک رہی ہیں, ان کے مکان بک رہے ہیں اور ان کو وہ پیسے مل رہے ہیں, تو اس کے بعد ان کو اپنے ملک واپس جانے کا موقع دیا جا رہا ہے. تو وہاں پر اب بھی بڑی تعداد میں افغانستان کے شہری کوئٹہ میں اور بلوچستان کے اندر موجود ہے, لیکن بلوچستان ایک ایسا علاقہ ہے جہاں سے سب سے بڑی تعداد میں افغان پناہ گزین جو ہیں واپس گئے ہیں, جن کی تعداد تقریباً 1 ملین کے قریب ہے. یعنی پچھلے 2 سال کے دوران 1 ملین سے زائد افغان پناہ گزین جو ہیں واپس اپنے ملک جا چکے ہیں. کے پی کے میں بہت بڑی تعداد میں موجود ہے, لیکن کے پی کے کی حکومت جو ہے اس طرح سے تعاون نہیں کر رہی, صرف پرسویشن, صرف ان کو قائل کیا جا رہا ہے. لیکن جس طرح سے آپریشن کی ضرورت ہے کہ افغان پناہ گزینوں کو واپس بھجوایا جائے, تو کے پی کے کی گورنمنٹ کی جانب سے ابھی وہ انٹینٹ نظر نہیں آ رہی. پنجاب سے جو افغان پناہ گزین جاتے ہیں ان کے بارے میں شکایت یہ ہے کہ جیسے اٹک سے نکلے ہیں تو وہ جا کر کے پی کے کسی ضلع میں وہاں پر کسی خیمہ بستی بنا کر رہنا شروع کر دیتے ہیں, اور کے پی کے گورنمنٹ ان کو واپس آگے نہیں بھیجتی. تو اس طرح کے مسائل ابھی ہیں, لیکن اس کے باوجود پاکستان کے اکثر علاقوں میں آپریشن بہت تیزی سے جاری ہے. پنجاب سر فہرست ہے, سندھ کے اندر بھی بہت تیزی سے آپریشن جاری ہے, اور بلوچستان میں تو یہ پروسیس پچھلے 2 سال سے جاری, اور بلوچستان سے تو 1 ملین سے زیادہ افغان پناہ گزین واپس جا چکے ہیں. صرف کے پی کے کا علاقہ رہ گیا. کے پی کے میں جب آپریشن شروع ہوگا تو یقیناً یہاں سے بھی افغان پناہ گزین بہت بڑی تعداد میں اپنے ملک واپس جائیں گے.